दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। दुर्र शहवार तौसीफ से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। इक़्तिसादी राबता कमेटी का इजलास मुशीर ख़ज़ाना के ज़ेर सदारत आज इस्लामाबाद में हुआ। सीपैक अथॉरिटी के चेयरमैन और इत्तलात व नशरियात के मुआविन ख़ुसूसी ने कहा है कि गवादर बंदरगाह पर पहले मालबरदार बहरी जहाज़ की आमद मकामी मईशत के लिए निहायत खुशाइंद है। मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान कोरोना वायरस से मज़ीद 76 अमवात के बाद जाँ बहक अफराद की तादाद 1400 के करीब हो गई। हुंजा में शिशपर ग्लेशियर से पानी के बहाव में इजाफे के बाइस आने वाले सैलाब से शाहराह कराकोरम मुतासिर हुई और ट्रैफिक की आमदोरफ्त में खलल पड़ा है। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फ़ौज ने आज जनूबी कश्मीर के ज़िला कुलगाम में रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई के दौरान मज़ीद 2 नौजवानों को शहीद कर दिया। और सऊदी अरब ने कल से मस्जिद नबवी बतदरीज दोबारा खोलने की मंजूरी दी है। और अब खबरें तफसील के साथ। इक़्तिसादी राबता कमेटी का इजलास मुशीर ख़ज़ाना हफीज़ शेख के ज़ेर सदारत इस्लामाबाद में हुआ। इजलास में मुल्क की मजमूई इक़्तिसादी सूरत हाल पर गौर किया गया, जबकि तवानाई के शोबे के मामलात का भी जायज़ा लिया गया। इत्तलात व नशरियात के बारे में वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी आसिम सलीम बाजवा ने कहा है कि अफ़गान राहदारी तजारत के हवाले से पहला मालबरदार बहरी जहाज़ MV मैनेट गंदम और यूरिया खाद लेकर रवां हफ्ते गवादर पहुंचा। उन्होंने आज ट्वीट में कहा कि ये मकामी मईशत के लिए निहायत खुशाइंद है और इससे कारोबारी सरगर्मियाँ तेज़ होंगी। बरतानिया कोरोना वायरस की वबा की रोकथाम और उसके असरात कम करने के लिए पाकिस्तान को 43,90,000 पाउंड के पैकेज समेत मज़ीद इमदाद फराहम कर रहा है। लंदन में जारी एक सरकारी बयान के मुताबिक इस्लामाबाद में बरतानिया के हाई कमीशन और पाकिस्तान में बरतानिया के बैनुल-अक़वामी तरक्की के महकमे ने कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए पाकिस्तान को मज़ीद इमदाद फराहम की है। पाकिस्तान में बरतानिया के हाई कमिश्नर डॉक्टर क्रिस्टियन टर्नर ने कहा है कि 43,90,000 पाउंड के पैकेज से हंगामी इमदादी निज़ाम में मदद मिलेगी और ये तहफ़्फ़ुज़ खुराक, सफाई सुथराई और इंसानी सेहत, दिमागी सेहत और नफ्सियाती मसाइल से निमटने में मुआविन साबित होगा। मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटे में कोरोना वायरस से मज़ीद 78 अफराद जाँ बहक हुए, जिसके बाद जाँ बहक अफराद की तादाद 1,395 हो गई है। गुज़िश्ता 24 घंटे में मज़ीद 2,429 मरीज़ों में कोरोना वायरस की तशख़ीस हुई है, जिसके बाद इस वबा से मुतासर अफराद की तादाद 66,557 हो गई है। पंजाब में 24,104, सिंध में 26,113, खैबर पख्तूनख्वा में 9,067, बलूचिस्तान में 4,087, इस्लामाबाद में 2,192, गिलगित बल्तिस्तान में 660 और आज़ाद कश्मीर में 234 मरीज़ हैं। वायरस से अब तक 24,131 मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि गुज़िश्ता एक रोज़ में कोरोना के 12,020 टेस्ट किए गए। कोरोना वायरस से दुनिया भर में हलाकतें 3,66,000 से तजावज़ कर गई हैं और 60 लाख से ज़ायद अफराद इस वबा से मुतासिर हुए हैं। अमेरिका में सबसे ज़्यादा 1,04,000 से ज़ायद अफराद हलाक हुए हैं, जबकि बरतानिया में 38,000 से ज़्यादा और इटली में 33,000 से ज़ायद हलाकतें हुई हैं। वबा से अब तक 26 लाख से ज़ायद अफराद सेहतयाब हुए हैं। पंजाब के वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा है कि कोरोना वायरस की वबा के बाइस होने वाली माहौलियाती तब्दीली के मसाइल से ओहदा बरा होने के लिए नई कानून साजी नागुज़ीर है। आज लाहौर में सूबाई वज़ीर कानून राजा बशारत से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के इक़दामात पर बेहतर अमल दरामद के लिए नए क़वानीन वज़ा किए जाएँ। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस से मुतालिक पेश की एहतियाती तदबीर ने तर्ज़ ज़िंदगी तब्दील कर दिया है और हमें इस मुश्किल घड़ी में मोहतात रहना चाहिए। मुलाकात के दौरान सूबे की मजमूई सूरत हाल, खुसूसन पंजाब के आइंदा बजट इजलास के हवाले से गौर किया गया। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। पाकिस्तान और चीन ने हालिया बरसों में सदाबहार तस्वीराती शराकतदारी और मुख्तलिफ शोबों में दो तरफ़ा ताउन को मज़ीद वसअत दी है। ये बात चीन में पाकिस्तान की सफ़ीर नगमाना हाशमी ने चीनी खबररसा इदारे को इंटरव्यू में कही। उन्होंने कहा कि दोनों मुल्कों ने तिजारत, बुनियादी ढांचे, सनत और सकाफत के शोबों में ताउन के फ़रोग़ के लिए दो तरफ़ा ताउन के मुतादिद मुआहिदों पर दस्तखत किए हैं और इस ताउन पर अमल दरामद यकीनी बनाने के लिए मुख्तलिफ तरीक़ाकार वज़ा किए। कोरोना वायरस के ख़िलाफ़ जंग से मुताल्लिक़ उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की हुकूमत और अवाम चीन के दोस्तों की फ़राखदिली और गर्मजोशी की बहुत कदर करते हैं।
ریلوے کے وزیر شیخ رشید احمد نے آج ریلوے ہیڈ کوارٹرز لاہور میں ایک اجلاس کی صدارت کی۔ اجلاس کے دوران پیر سے ٹرین سروس کی بحالی، ریلوے کی اراضی سے سالانہ آمدن، مال گاڑیوں اور ٹرینوں کو لیز پر دینے اور ادارے کی خسارے میں جانے والی ٹرینوں سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ہنزا میں ششپر گلیشیئر سے پانی کے بہاؤ میں اضافے سے آنے والے سیلاب سے شاہراہ قراقرم متاثر ہوئی۔ 2 میگا واٹ کے زیر تعمیر پن بجلی کے منصوبے کو نقصان پہنچا اور علی آباد کو پانی کی فراہمی کا نظام تباہ ہو گیا۔ فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق فرنٹیئر ورکس آرگنائزیشن کو متاثرہ علاقوں میں شاہراہ قراقرم کی بحالی کا کام شروع کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ ریڈیو پاکستان کے گلگت کے نمائندے شیر محمد نے بتایا کہ پانی کے بہاؤ میں 1400 سے 2500 کیوسک تک اضافہ ہوا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ہنزا کے لیے گاڑیاں مرتضی آباد اور دیگر متبادل راستے سے چل رہی ہیں۔ آزاد جموں و کشمیر کے صدر سردار مسعود خان اور وزیر اعظم راجہ فاروق حیدر خان نے خطے میں بھارت کے جارحانہ طرز عمل کی شدید مذمت کی ہے۔ مظفر آباد میں ایک ملاقات کے دوران دونوں رہنماؤں نے بھارت اور چین کے درمیان لداخ میں تبت سرحد پر کشیدگی اور جموں و کشمیر پر اس کے اثرات سمیت قومی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ انہوں نے لداخ میں بھارتی اور چینی افواج کے درمیان کشیدگی میں اضافے کا ذمہ دار بھارت کو قرار دیتے ہوئے کہا کہ بھارت ایک طرف پاکستان کو جنگ کی دھمکیاں دے رہا ہے اور دوسری طرف نیپال کی سلامتی اور خود مختاری کو بھی للکار رہا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں آج جنوبی کشمیر کے ضلع کلگام میں بھارتی فوجیوں نے ریاستی دہشت گردی کی نئی کارروائی میں مزید 2 نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ نوجوانوں کو ضلع کے علاقے وانپورہ میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائی کے دوران شہید کیا گیا۔ بھارتی فوج نے علاقے کے تمام داخلی اور خارجی مقامات بند کر دیے ہیں۔ ماہر معاشیات اور ممتاز دانشور پروفیسر خورشید احمد نے کہا ہے کہ کشمیر کی تحریک حتمی اور فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو گئی ہے، تاہم اس مرحلے کی مدت کا تعین کرنا مشکل ہے۔ انہوں نے ورلڈ نیوز ٹی وی UK کے ویب سائٹ کی طرف سے شائع کیے گئے ہفتہ وار کالم میں کہا کہ کشمیر کی تحریک کا موجودہ مرحلہ مؤثر اور فیصلہ کن ہے۔ انہوں نے کہا کہ اصل مسئلہ مقبوضہ کشمیر پر بھارتی تسلط ہے اور اس مسئلے کا واحد حل کشمیریوں کی امنگوں کے مطابق استصواب رائے کرانا اور انہیں حق خود ارادیت دینا ہے۔ سعودی عرب میں حکومت نے کل سے عوام کے لیے مسجد نبوی بتدریج دوبارہ کھولنے کی منظوری دی ہے۔ نمازیوں کو کل نماز فجر سے مسجد میں داخل ہونے کی اجازت ہوگی۔ حرمین شریفین کے امور کی انتظامیہ نے سخت حفاظتی تدابیر کے تحت مسجد نبوی دوبارہ کھولنے کا منصوبہ مکمل کر لیا ہے، جس میں ایک وقت میں اجتماع کو مسجد میں نمازیوں کی گنجائش کے 40% تک محدود رکھا جائے گا۔ اسرائیلی پولیس نے آج مقبوضہ بیت المقدس میں ایک فلسطینی کو شہید کر دیا۔ 32 سالہ شہید کی شناخت ایاد حلق کے نام سے ہوئی، جس کا تعلق مشرقی بیت المقدس سے ہے۔ ایران کے صدر حسن روحانی نے کہا ہے کہ ملک بھر کی مساجد میں نماز کی ادائیگی پھر شروع ہو گئی، جبکہ سرکاری ملازمین واپس کام پر آ گئے ہیں۔ یہ بات انہوں نے شاپنگ مالز کو شام 6 بجے تک کھولنے کی اجازت ملنے سے چند گھنٹوں بعد سرکاری ٹیلی ویژن پر کہی، جو حکومت کی طرف سے کورونا وائرس کی پابندیوں میں نرمی کے منصوبے کے حوالے سے ایک اور قدم ہے۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس مشیر خزانہ کے زیر صدارت آج اسلام آباد میں ہوا، جس میں ملک کی مجموعی اقتصادی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ سی پیک اتھارٹی کے چیئرمین اور اطلاعات و نشریات کے معاون خصوصی نے کہا ہے کہ گوادر بندرگاہ پر پہلے مال بردار بحری جہاز کی آمد مقامی معیشت کے لیے نہایت خوش آئند ہے۔ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران کورونا وائرس سے مزید 78 اموات کے بعد جاں بحق افراد کی تعداد 1400 کے قریب ہو گئی۔ ہنزا میں ششپر گلیشیئر سے پانی کے بہاؤ میں اضافے کے باعث آنے والے سیلاب سے شاہراہ قراقرم متاثر ہوئی اور ٹریفک کی آمد و رفت میں خلل پڑا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج نے آج جنوبی کشمیر کے ضلع کلگام میں ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی کے دوران مزید 2 نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ اور سعودی عرب نے کل سے مسجد نبوی بتدریج دوبارہ کھولنے کی منظوری دی ہے۔ اسی کے ساتھ اب تک کی خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔